रहीम शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेरा नाम राय आमिर हयात है। आपको अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, 4-5 खबरें जो आपके साथ आज डिस्कस कर रही। नंबर 1, पाकिस्तान के अंदर एक और एंकर का कत्ल हो गया है। इस बारे में भी हम बात करते हैं, कौन से एंकर को पाकिस्तान के अंदर कत्ल कर दिया गया। ये कोई नई बात नहीं है। पाकिस्तान में हमेशा सहाफियों को कत्ल किया जाता है, सहाफियों को चौक चौराहों पे लटकाया जाता है, क्योंकि सहाफी की सजा है ना मुआशरे की गंदगी, इनका गंदा चेहरा आपके सामने लेकर आते हैं। तो जो बंदा किसी का गंदा चेहरा आपके सामने लेकर आता है, उसको शीशा दिखाता है, उसके चेहरे की गंदगी आपको दिखाता है, उसका जुर्म भी तो होना चाहिए ना, उसको कत्ल होना चाहिए। तो मैं तो इसकी मजम्मत बिल्कुल नहीं करता, क्योंकि वो डिजर्व करते हैं। तो दूसरा नाजरीन, आज आर्मी चीफ ने भी एक अहम खिताब किया है, क्योंकि आपको पता है कि आज पाकिस्तान का 76वां यौम आज़ादी था। तो आर्मी चीफ ने उस हवाले से बड़ा क्लियर मैसेज दिया। उन्होंने कहा कि अवाम और फौज के दरमियान दरार पैदा करने वाले और दूरियां पैदा करने वाले नाकाम होंगे। हम खुद कहते हैं नाकाम हो, ऐसे अंसर जो हैं वो नहीं होने चाहिए, लेकिन कौन दूरियां पैदा कर रहा है, इस पे भी बात करेंगे। दूसरी चीज नाज़रीन, हिना परवेज भट्ट पीएमएलएन की एक्स एमपी हैं, बड़ा उनके साथ जो है बड़ी बदतमीजी की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने लंदन के अंदर। लेकिन वो एक खातून है, औरत है, मैं इसकी मजम्मत करता हूँ, करनी भी चाहिए। लेकिन जो औरतें जेलों में हैं, जिनको आप घरों से उठाकर ले जाते हो, जिनके साथ आप ज्यादती करते हो, जुल्म करते हो, वो औरतें नहीं है और उसकी मजम्मत ना की जाए। वो कौन करवा रहा था, उस पर भी बात करते हैं। चौथी चीज नाजरीन, तहरीक इंसाफ को आज आजादी मनाने से रोका गया है। दफा 144 पाकिस्तान के अंदर नाफिज थी कि आप आजादी नहीं मना सकते, फिर कहते आप आजाद हो। ये कैसे आजाद है भाई? आजादी मना नहीं सकते और हम आजाद हैं। इस पे भी बात करेंगे कि रात को तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने या तहरीक इंसाफ के यंग लोगों ने किस तरह आजादी मनाई, किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के झंडे लहराए और आप उसको रोक नहीं सके। उस पे भी बात करते हैं। अच्छा, सबसे पहले बारी बारी बात करते हैं। सबसे पहले आर्मी चीफ साहब की तरफ आते हैं। आर्मी चीफ साहब ने आज कहा कि एक तो कौम मायूस ना हो, मायूसी कुफ्र है, और उसके अलावा उन्होंने कहा कि ऐसे लोग जो अवाम और फौज के दरमियान दूरियां पैदा करते हैं, ये लोग नाकाम होंगे और ऐसे लोगों को दूरियां पैदा नहीं करनी चाहिए। हम भी कहते फौज और अवाम एक है, फौज और अवाम एक रहेंगे। कौन दूरियां पैदा कर रहा है? जो दूरियां पैदा कर रहे हैं वो चाहे पीडीएम के लोग हैं, चाहे तहरीक इंसाफ के हैं। इशारा किस तरफ है मुझे नहीं पता, लेकिन जो दूरियां पैदा कर रहे हैं ये नहीं करनी चाहिए, क्योंकि फौज और अवाम एक हैं। अब इसका जवाब पाकिस्तानियों आपने देना, मुझे नहीं पता। अच्छा, फिर आ जाते हैं जी हिना परवेज भट्ट साहिबा के साथ जो बदतमीजी हुई जी लंदन के अंदर। अच्छा, आलिया हमजा, तैयबा राजा, उसके अलावा सनम जावेद, उसके अलावा डॉक्टर यास्मीन राशिद, उसके अलावा जो वो क्या नाम है उनका, जो अपना कुर्ते बड़ा महंगे कुर्ते बनाती हैं, अब मेरा नाम, उनका नाम मेरे ज़हन से निकल गया है, वो जो अमेरिकन नेशनलिटी होल्डर हैं, उनके साथ वो औरत नहीं है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वर्कर्स सारी औरतें नहीं हैं। इनके साथ जो ज्यादती, जो जुल्म, उनको घरों से उठवाते रहे हो पीडीएम वालों, वो जुल्म नहीं था। मैं फिर से कह रहा हूं, मैं इसकी मजम्मत करता हूं, लेकिन इंसान जो बीजता है वही काटता है। अब ये हिना भट्ट साहिबा जो है, आज से कुछ दिन पहले इनकी एक वीडियो भी वायरल हो रही होगी। ये फरमा रही थी कि लंदन में नौजवान सड़कों पर निकल आए जी, इजहारे तशक्कुर मना रहे हैं कि इमरान खान गिरफ्तार हो गया है। और भाई, जब इस तरह के आप अल्फाज अवाम के लिए, इस तरह के कमेंट्स पास करोगे किसी भी पॉलिटिकल लीडर के लिए, है तो वो लीडर ना, चाहे तहरीक इंसाफ का है, गुस्सा तो आता है, बदतमीजी तो होगी। और कितनी गंदी और नंगी गालियां हिना परवेज भट्ट साहिबा को निकाली गई है वो मैं बता नहीं सकता। अगर इनमें कोई शर्म हो ना, कोई हया हो,
تو یہ بھی انسان کے بچے بن جائے نا، یہ بھی انسانوں کی طرح سیاست کرے، یہ بھی اس طرح کے بڑے بڑے بات جو ہے نعرے نہ لگایا کرے، بدتمیزیاں تو یہ بھی کرتی ہے۔ اور یہ وہ نا، وہ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ الفاظ کی پروننسیشن کرنی ہو تو کچھ لوگ جو ہے نا وہ الٹا سیدھا منہ کر لیتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑا اچھا پروننسیشن ہے ہماری۔ تو یہ ہینا پرویز بٹ صاحبہ جو ہے یہ بھی پتہ نہیں کس طرح کے منہ کے ڈیزائن بنا کر، اور پتہ نہیں یہ کس طرح کے رومرز، یہ غلط فیک خبریں سارا دن ٹویٹر پہ پھیلاتی رہتی ہیں۔ تو لیکن ان کے ساتھ بھی میں نے پھر کہا زیادتی ہوئی ہے، ظلم ہوا، نہیں ہونا چاہیے تھا، بیچاری عورت ہے۔ لیکن ایک طرف آپ مردوں کو گالیاں نکالو، ایک طرف آپ مردوں کو بلا بھلا کہو، ایک طرف آپ کسی کا ٹانگ کا مسئلہ اس کو لنگڑا بولو، تو پھر لنگڑے کی فوج تو آئے گی۔ تو پھر جب آپ پہ حملہ ہوتا ہے پھر آپ عورت کارڈ کھیلنا شروع کر دیتے ہو، میں ایک ماں ہوں، میں جی ایک بہن ہوں، میں ایک بیٹی ہوں۔ تو پہلے ہی نہ اس طرح کے ڈرامے کرو، تو آپ لوگوں کو بھی سوچنا پڑے گا۔ چوتھی چیز، تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں انہوں نے رات کو جی بڑی آزادی منائی ہے۔ وہ کیا کرتے تھے، وہ جھنڈے پاکستان تحریک انصاف کے جب لہراتے تھے پولیس والے آتے تھے پکڑ لیتے تھے۔ اب انہوں نے کہا یار یہ تو ہم پولیس والے پکڑ رہے، وہ جھنڈا چھپا لیتے تھے، جب پولیس جاتی تھی پھر وہ جھنڈا نکال لیتے تھے۔ تو یہ محبت اور نفرت میں فرق ہے۔ ظلم اور زیادتی کا دور نہیں چل سکتا۔ حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام تو چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ یہ ظلم نے ایک دن مٹنا ہے، ایک دن صبح ہونی ہے، ایک دن سورج نکلے گا، ایک دن ظلم کا جواب دینا ہوگا۔ تو ظلم نہ کریں، اتنا ظلم کریں جتنا برداشت کر سکے۔ اب ایک اور خبر ہے، انوار الحق کاکڑ صاحب جو ہیں انہوں نے آج اپنے حلف لے لیا ہے۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سبک دوش ہو گئے ہیں جی۔ شہباز شریف صاحب بڑے اچھے ہمارے پرائم منسٹر رہے ہیں، 16 مہینے کے اندر ماشاءاللہ سے انہوں نے بجلی کو جو بڑی سستی بجلی کی ہے، گیس بڑی سستی کی ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی کی ہے۔ پاکستانی آزادی کا تحفہ تمہیں اور بھی ایک ملنے والا ہے، 20 روپے پیٹرول اور مہنگا ہونے والا ہے۔ یہ شہباز شریف صاحب کے کارنامے سارے، بوٹ پالش کیے ہیں، بوٹ بڑے اچھے طریقے سے پالش کرتے ہیں۔ یہ ویسے ان کی بڑی اچھی ایکسپرٹیز میں سے ایک ایکسپرٹی ہے، بڑے اچھے ایکسپرٹ ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب کی بڑی اچھی کارکردگی رہی ہے، میں اس سے کوئی ڈس ایگری نہیں کرتا، بڑی اچھی کارکردگی رہی۔ ایک دن میں انشاءاللہ میں ویڈیو بناتا ہوں، ابھی ہو سکتا ہے کچھ دیر میں بناؤں یا میں کل آپ کو ایک ویڈیو بنا کے دکھاتا ہوں، اس میں عمران خان صاحب کی کارکردگی، شہباز شریف صاحب کی کارکردگی سامنے لاتے ہیں۔ اس میں اکنامکس کی بات کریں گے، اس میں اکنامکس انڈیکیٹرز کی بھی بات کریں گے، اس میں پاکستان کے اندر جو امپورٹ ایکسپورٹ اور جتنے بھی وہ جی ڈی پی کے حساب سے اکنامکس کو بہتر کرنے والے انڈیکیٹرز کی ساری ہم بات کریں گے، تفصیلی ویلاگ اس پہ میں کرتا ہوں۔